अस्सलाम वालेकुम जी। अंबर की दुनिया कैसी है? आप ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। तो आज की वीडियो का मौजू बहुत ही बेहतरीन है। सबसे पहले तो अल्लाह का जिक्र, तलावत, तर्जमा और हदीस शरीफ, और उसके बाद जो आज लेके आई हूँ मैं अपनी बहनों को, बेटियों को किस तरह बीमारियों से दूर करने लगी हूँ। इतना बेज़र उनको फार्मूला दे के अगर उस पर वो अमल कर लेती हैं तो यकीन माने, ये जो 35-36 साल की उम्र में बीमारियों में मुब्तला हो जाती हैं मेरी बेटियां, उनके लिए तो बहुत ही ये कारआमद है ना। और उसके बाद थोड़ी सी बड़ी एज की हो जाती है, जिनका वजन इतना ज्यादा है कि उनको अपने पाँव पे यानी कि बाहर डालना और घुटनों पे वजन इतना डालना उनके लिए एक वबाले जान है। वो बेचारी कहीं नहीं जा आ सकती, इतनी जिंदगी बेकार करके वो बैठी हुई है अपनी जिंदगी को। 4 दिन की जिंदगी हम लेके आए हैं माँ के उधार, तो 2 हमने काट दिए हैं इंतजार में कि अच्छे दिन आएंगे, और 2 हम ये ना हो कि हम बीमारियों में रह के गुजार देंगे। तो इसको मैं लेके आई हूँ आज बेहतरीन सा फार्मूला। तो आप सबसे पहले तलावत सुने इंशाअल्लाह, फिर उसके बाद हम उसका फार्मूला आपको बताते हैं। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। वक़ालल्लज़ीना ला यअलमूना लौला युकल्लिमुनल्लाहु औ तातीना आयात कज़ालिका कालल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिस्ला क़ौलिहिम तशाबहत क़ुलूबुहुम क़द बय्यनल आयाति लिक़ौमिन युक़िनून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जुमा, नदान कहते हैं, नदान कहते हैं कि अल्लाह खुद हमसे बात क्यों नहीं करता, या कोई निशानी हमारे पास क्यों नहीं भेजता। ऐसी ही बातें इनसे पहले लोग भी किया करते थे। इन सब यानी कि अगले पिछले गुमराहों की जहानतें एक जैसी हैं। यकीन लाने वालों के लिए तो हम निशानियां साफ साफ नुमाया कर चुके हैं। आज कितनी है, यानी कि इससे बढ़कर निशानी और क्या होगी वो कल बताऊंगी। इससे बढ़कर निशानी और क्या होगी, तरह तरह की निशानियां तो भेज दी अल्लाह ताला ने, तो फिर भी वो भी बच्चे बने हुए हैं, नादान बने हुए हैं, बेसमझ बने हुए हैं कि उस बात को समझ नहीं कि अल्लाह ताला क्या कहते हैं। तो अल्लाह ताला हमें अमल करने की सबसे बड़ी बात यह है कि हम पढ़ लेते हैं, हमारे से अमल नहीं होता। तो अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो सबसे पहले ये है कि हम दुआ करें कि अल्लाह ताला हम जो इल्म पढ़ते हैं उस पर हम सबसे पहले खुद अमल करें, तो फिर हम किसी को इल्म अपना बता सकते हैं कि ये ऐसे ऐसे, तो वरना हम डबल गुनाहगार होते हैं। तो आज की हदीस शरीफ है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मोमिन की मिसाल शहद की मक्खी सी है, बेशक मोमिन की मिसाल शहद की मक्खी सी है, कि यानी कि जो फूल जैसी पकीज़ा चीज खाती है, शहद जैसी पकीज़ा चीज यानी कि वो देती है, और ना वो उस फूल को तकलीफ पहुंचाती है और ना ही वो यानी कि खुद अपने आप को तकलीफ में लाती है। तो ये आज की हदीस शरीफ थी। तो हम छोटी छोटी अल्लाह की निशानियों को अगर गौर से देखें और उस पर यानी कि सोचें, तो हमें सारा इल्म होता है कि वो अल्लाह क्या कर रहा है हमारे साथ और हम क्या कर रहे हैं, हम कहाँ भटके फिर रहे हैं। अल्लाह ताला हमें हदायत का रास्ता दिखा दे, अल्लाह हमें हदायत का रास्ता दिखा दे। आप भी दुआ किया करें एक दूसरे के लिए हदायत की, और अल्लाह ताला हमें हदायत की रास्ता दिखा दे। अपनी औलाद के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने खामदों बेटों सब के लिए हदायत का रास्ता मांगा करें, और अपने लिए सबसे पहले। ठीक है, तो आज का जो फार्मूला मैं देने वाली हूँ, बताया ना मैंने अपनी बहनों को कि बीमारियों से मैंने किस तरह बचाना है। अल्लाह ताला ने बचाना होता है, मैं तो सिर्फ कोशिश कर जी। तो आज का फार्मूला है ये वाला, यकीन के साथ करेंगी। यही समझना कि डॉक्टर ने मुझे ना कोई टेस्ट लिखने के लिए दे दिया है फलां बीमारी के लिए, जिन बीमारियों से हमें ये बचाने के लिए ये मैं टोटका आपको एक फार्मूला दे रही हूँ कि यही समझना डॉक्टर ने कहा कि पहले टेस्ट करवाएं। तो जो टेस्ट का समझ के इस पे पैसे इस फार्मूले पे खर्च लेना, चाहे उधार उठा के, चाहे कमेटी लेके, चाहे कुछ चीज घर की बेच के, ये फार्मूला एक दफा जरूर अपने पे कर लेना, ताकि आप बीमारियों से अगर बच गई तो आपके लिए दुनिया ही जन्नत आपको लगेगी। यकीन माने ये दुनिया बहुत प्यारी है, बहुत अच्छी है, सिर्फ हमारे अमाल नहीं अच्छे और हमारा ये नहीं अच्छा, ये सोचता नेगेटिव है, जिसकी वजह से ये सारा कुछ नहीं अच्छा। तो लो जी, मैं आज सबसे पहला जो आपको दे रही हूँ, ये सिर्फ 1 वीक का फार्मूला है।
1 ویک میں آپ کا 10 kg وزن کم ہونے والا ہے، اور بے زر ہے یہ، اور یہ سائنس سے ریسرچ شدہ ہے، اور یہ میڈیکل ہے، یعنی کہ میڈیکل سے بھی ریسرچ شدہ ہے۔ یہ ساری ریسرچ ہونے کے بعد آپ کو یہ فارمولہ آپ کی نظر میں پیش کر رہی ہوں۔ انشاءاللہ اگر عمل کیا تو آپ بتایا نا کہ آپ کی دنیا جنت ہو جائے گی، اس سے زیادہ اور کیا بتاؤں۔ تو اس میں ہم نے کیا کرنا ہے، یعنی کہ ہم نے لے لینا یا بکری کا گوشت، یا دمبے کا گوشت، یا بڑا گوشت۔ ان گوشتوں میں آپ گائے کا گوشت، کوئی سا بھی گوشت لیں آپ، ٹھیک ہے، جتنا آپ کھا سکتی ہیں اتنا لے لیں۔ آپ نے اس کی شرط کیا ہے، اس میں چربی بالکل نہیں ہونی چاہیے گوشت میں، اور اس کو بوائل کر لیں یا اس کو بھون لیں، کسی طرح سے، جس طرح سے بھی آپ کو پسند ہے۔ اور دوسری شرط یہ ہے کہ اس میں کسی طرح کا آئل نہیں ڈالنا، نہ مکھن، نہ مجری، نہ کوئی آئل پکانے کا کچھ بھی، یا دیسی گھی، کوئی ایسا آئل نہیں ڈالنا اس میں۔ آئی سی سمجھ آ گئی ہے نا؟ یہ اس کی شرط نمبر 1 ہے۔ اور گوشت آپ نے کسی چیز کا بھی جو آپ افورڈ کر سکتی ہیں وہ آپ نے کھانا ہے، اور کھانا ہے اس کو آپ نے یقین کے ساتھ، اور پکانے میں کوئی آپ کو اجازت نہیں دی جا رہی۔ اور وہ ان گوشتوں کے علاوہ آپ گوشت، اگر آپ کو دوسرا پسند ہے، مرغی کا گوشت یا کسی پرندے کا گوشت، اس میں بھی شرط یہی ہے، آئل نہیں ڈالنا، چکنائی کسی طرح کی نہیں ہونی چاہیے، اور بے ڈر ہو کے کھانا آپ نے، یعنی کہ یقین کے ساتھ دوائی سمجھ کے اس کو کھانا۔ ٹھیک ہو گیا؟ یہ ہو گئے 2 گوشت۔ تیسرا گوشت ہے جی مچھلی کا گوشت۔ مچھلی کا گوشت بھی نا، بعض مچھلیوں میں بڑی چکنائی ہوتی ہے۔ آپ نے مچھلی کا گوشت بے شک آپ لے لیں، بام جو ہوتی ہے، بام مچھلی ہوتی ہے، یا آپ کے لیے سنگاڑا مچھلی بہت اچھی ہے۔ یہ دونوں مچھلی آپ کے لیے بہت موزوں ہیں، ٹھیک ہے۔ ان میں بھی وہی، اس کو فرائی کر کے کھائیں، تل کے مت کھائیں۔ فرائی کس طرح سے کرنا ہے، آپ نے آئل کے بغیر اس کو فرائی کرنا ہے، میرا مطلب کہ آپ سٹیم کر سکتی ہیں، مرچ مسالہ لگا کے اس کو رات کو رکھ دیں، اچھی طرح مرچ مسالہ جذب ہو جائے، اس کو کسی سلائی پہ لگا کے اس کو اچھی طرح آپ توے پہ کر لیں، دم پہ تھوڑی دیر رکھ دیں گی تو سٹیم میں آپ مزے تیار ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ آپ کیچپ لے سکتی ہیں، اس کے ساتھ آپ چٹنی لے سکتی ہیں، اس کے ساتھ آپ جوس پی سکتی ہیں۔ اتنی مزے کی تو ہے، میرے تو منہ میں ابھی پانی آنے لگ گیا۔ اور تیسری غذا یہ ہے کہ آپ انڈے لے سکتی ہیں، اگر انڈوں کے شوقین ہیں انڈے جتنے مرضی لے سکتی ہیں۔ اگر انڈوں سے الرجی ہے آپ کو کسی طرح کی تو انڈے چھوڑ سکتی ہیں، انڈے مت کھائیں۔ پھر انڈے کی جگہ آپ وہی جوس لیں، ساری یہ اس طرح کی چیزیں آپ لے سکتی ہیں جو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے۔ فروٹ کا میں نے کسی کا نہیں بتایا ابھی تک، یہ چکنائیوں سے بچا رہی ہوں، چکنائی آپ نے بالکل نہیں لینی، اور انڈے بھی اگر آپ کو الرجی کرتے ہیں آپ نے نہیں لینے۔ آپ پنیر لے سکتی ہیں، پنیر بھی اس کا جو جس دودھ سے کریم نکلی ہو اس دودھ کا آپ پنیر کھا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ یہ آپ کی ہو گئے 4 غذائیں۔ اور 5ویں غذا آپ کی یہ ہے، 5ویں غذا جو ہے اس پہ آپ نے سختی سے، یعنی کہ آپ نے عمل کرنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ سختی سے عمل یہ کرنا ہے کہ آپ نے دن میں 8 گلاس پانی کے، پیاس سمجھ کے نہیں پینے کہ میں پیاس بجا رہی ہوں، آپ نے دوائی سمجھ کے، آپ نے فارمولے کی ایک یوز، یعنی کہ جس نے آپ کے اندر کے گندے فاسٹ مادوں کو یورین کے ذریعے باہر نکالنا ہے، اس پہ آپ نے عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ فرض کیا صبح 7 بجے شروع کرتی ہیں اپنا ڈائٹ پلان، تو آپ رات کو 10 بجے تک اس کو ڈن کر سکتی، پانی ہر گھنٹے کے بعد 1 گلاس پی کے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ دوسری شرط کیا ہے؟ دوسری شرط یہ ہے کہ آپ نے 8 گھنٹے کی نیند لازمی پوری کرنی ہے۔ 8 گھنٹے کی نیند آپ 10 بجے سو جائیں، اور انشاءاللہ 8 بجے جب آپ سوئیں گی بھی 8 گلاس پانی کے بھی پئیں گی، اور اس کے ساتھ وہی میں بتا رہی ہوں، آپ سبز مرچیں بھی لے سکتی ہیں، پودینہ بھی لے سکتی ہیں، دھنیا بھی لے سکتی ہیں، لونگ بھی لے سکتی ہیں، یہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں، ٹھیک ہے۔ سیاہ مرچ لے سکتی ہیں آپ۔ اور پانی کا وہی اچھا رزلٹ لینے کے لیے، اچھا نتیجہ لینے کے لیے ان چیزوں پہ یقین کرنا بہت ضروری۔ 8 گلاس پانی، چکنائی کے بغیر خوراک، اور اس کے ساتھ 8 گھنٹے کی نیند، اور بس باقی چیزوں سے، جس سے الرجی آپ کو ویکنس فیل کرتی ہے، وٹامن لیں، کچھ بھی جوس لیں، طرح طرح کے جوس، آج کل فروٹ آڑو بھی آ گیا ہے، امرود تو ہمیشہ ہی مل جاتا ہے میرا خیال ہے، اور اس کے ساتھ تربوز کا جوس پی سکتی ہیں، بہت سارے جوس آپ بنا سکتی ہیں، پپائے کا جوس لے سکتی ہیں۔ اپنے سے اس میں کچھ ایڈ نہیں کرنا، جو آپ کو بتایا گیا آپ نے وہی استعمال کرنا ہے۔